अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। कल से जो मुल्क के हालात हैं और बिलखसूस लाहौर में जो नहते शहरियों पर डायरेक्ट फायरिंग की गई, नहते शहरियों का कत्लेआम किया गया, उसकी जहां मजम्मत भी हर पाकिस्तानी ने की है, वहीं पर जो है वो हर पाकिस्तान का दिल खून के आंसू रो रहा है। और ये सवाल पैदा हुआ है कि यार जिस स्टेट में हम रह रहे हैं, जिस रियासत के हम शहरी हैं, क्या हम उस रियासत में महफूज हैं भी या नहीं भी। एक रियासती अदारा जिसका काम है हमारी जानो माल की तहफ़्फ़ुज़ देना, हमें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना, उल्टा जब उसका दिल चाहता है वो इतना बेलगाम है। इसमें अदारे का भी गुनाह नहीं है, इसमें रियासत का कसूर है कि वो उठता है और मॉडल टाउन में जो है 14 लोगों को दिन दहाड़े मार दिया जाता है। एक रियासती अदारा उठता है, वो दिन दहाड़े बच्चों के सामने उनके वालिदैन को साहिवाल में मार देता है। एक रियासती अदारा उठता है, वो नकीबुल्लाह मसूद जैसे जवान का कत्ल कर देता है। एक रियासती अदारा उठता है, वो कराची में सरफराज को डायरेक्ट फायर मार देता है। एक रियासती अदारा उठता है और वो यतीम खाना में लाहौर में नहते शहरियों का कत्लेआम कर देते हैं। तो यहाँ पर कुछ सवालात जन्म लेते हैं। क्या सवालात हैं? सवालात ये हैं कि भाईजान, ये जो हमारे पास आईडी कार्ड है ना, ये आईडी कार्ड हमारे पास है, ये वाला, ये ना ही नून लीग का है, ना ही पीपल्स पार्टी का है, ना ही टीएलपी का, ना ही किसी और मजहबी जमात का है, ना ही सियासी जमात का है। जो आप एक दूसरे के ऊपर, आज मैंने पीएम की स्पीच सुनी और जो सामने आया है कि एक्सपेक्ट तो यही था कि वो बड़ी अहम बात करेंगे, लेकिन उन्होंने कहा जी ये जो आईफे उनके साथ मिली है और उसके बाद जो है ये सियासी तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। ये शनाख्ती कार्ड हमारे पास जनाब किसी जमात का नहीं है, ये रियासत पाकिस्तान का है और रियासत पाकिस्तान का काम है हमारी जानो माल की तहफ़्फ़ुज़ देना, हमें फ़राहम करना, और ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है और ये हमारा फंडामेंटल राइट है हर पाकिस्तानी का। उसके बाद अब रियासत की ज़िम्मेदारी है कि वो हमें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे, लेकिन रियासत रोज़े अव्वल से शायद पाकिस्तान की रियासत वाहिद रियासत है जो अपने ही शहरियों को बेवकूफ़ बनाती है। अब अंदाज़ा लगाएं कि अब कल से जो ट्विटर पर ट्रेंड चल रहा था वो सारा इन द फेवर ऑफ दिस शुहदा या कारकुनान ऑफ टीएलपी इन द फेवर ऑफ दिस पाकिस्तानीज कि यार गलत हो रहा है। लेकिन उसके ऊपर हुकूमत ने और आज वज़ीर आज़म साहब ने ये कहा है कि 70% ट्वीट्स फेक हैं और वो हिंदुस्तान से हो रहे हैं। यार खुदा का वास्ता आप अपनी हर नाकामी हिंदुस्तान के ऊपर डालते हैं। मैं यहाँ पर तारीख दोहराना नहीं चाहता, इतना वक्त नहीं है। बात सिर्फ एक रिक्वेस्ट और आप लोगों के साथ शेयर करनी थी कि खुदारा जब भी पब्लिक प्रोटेस्ट के लिए निकलती है और वो किसी भी सियासी या मजहबी जमात से हो, अगर उसका मकसद, एजेंडा, एम बड़ा होता है तो वी शुड सपोर्ट डैट। और हमें हुकूमत की तारीफ़ें और हुकूमत का तर्जमान नहीं बन जाना चाहिए। हुकूमत आज पीटीआई की है, कल नवाज लीग की थी, उससे पहले पीपल्स पार्टी की थी, बट हमारे पास जो आईडी कार्ड है वो रियासत पाकिस्तान का है और रियासत पाकिस्तान को हमें सवाल करना चाहिए कि आप हमें बताएं कि आपने हमारे जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से क्या किया है। आपने नहीं देखा था कि सानहाए तेज़गाम हो गया था, 80 से ज़्यादा लोग मर गए थे, और ना जाने रोज़ाना की बिना पर क्या होता है, सब लोग जानते हैं। हुकूमत ज़िम्मेदार है, बट सेकेंडरी तौर पर हुकूमत ज़िम्मेदार है, प्राइमरी तौर पर स्टेट इज़ रिस्पॉन्सिबल। और जिस दिन हमने कलेक्टिवली ये सवाल स्टेट से करना शुरू कर दिया, आपने देखा यूएसए में क्या हुआ था, एक जॉर्ज फ्लाइड का कत्ल हुआ था, एक सियाह फार्म का कत्ल हुआ था और उन्होंने यूएसए की ईंट से ईंट बजा दी थी। किस लिए? इसलिए कि भाई जो हमारा और आपका मुआहदा है, जो सिटीजन का स्टेट के साथ मुआहदा है, आपको पता है ना हमारा क्या मुआहदा है। हर सिटीजन का स्टेट के साथ मुआहदा है जो कि जिसमें फंडामेंटल राइट्स, और वो बड़ा सादा सा है। मेरा, अहमद का, शिराज का, अली का, नज़ीर का, वकास का, उमर का, अबू बकर का क्या मुआहदा है रियासत पाकिस्तान के साथ कि भाई रियासत पाकिस्तान कहती है ज़ुएब साहब आप हमारे जो कवानीन हैं इन पर अमल करेंगे और जो काम करेंगे इस पर आप हमें टैक्स देंगे और इसके बदले में हम आपको फंडामेंटल राइट्स देंगे। आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 में मेंशन है। दैट्स इट। हम तो भाई कवानीन पर अमल भी कर रहे हैं, हम तो गाड़ी भी सीट बेल्ट बांध के चलाते हैं, हम तो सिग्नल पर भी, हम तो हर हवाले से चल रहे हैं, बट आप लोग तो हमें एक राइट भी नहीं दे रहे। हमें आपको 8 से 28 तक राइट्स हैं, आप ज़रूर पढ़िएगा। फंडामेंटल राइट्स वो हर शहरी को हासिल है
اور یہ معاہدہ تو آپ نے ہر پاکستانی کے ساتھ توڑ رکھا ہے. تو لہٰذا ریکویسٹ ہے کہ جب اس طرح کی قتل و غارت ہو، جب ماڈل ٹاؤن جیسا انسیڈنٹ ہو، تمام تر تقسیمات سے نکل آئیں، یونائٹ ہوں. جب آج کل ہوا ہے یہ سانحہ یتیم خانہ، اس طرح کی تقسیمات سے نکل آئیں اور یونائٹ ہو کر سٹینڈ کر جائیں اور کھڑے ہو جائیں مظلوم کے ساتھ. ہمارا اسلامک ہسٹری بھی دیکھیں تو حضرت امام حسین علیہ السلام کا کیا ایم تھا اور ان کا کیا مقصد تھا وہاں پر. یہی مقصد تھا کہ ظالم کا ساتھ نہیں دیتا. اس وقت حکومت کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. حکومتی وزراء بالخصوص انٹیریئر منسٹر از رسپانسیبل فار دس، اس کے علاوہ پرائم منسٹر از رسپانسیبل فار دس. اور پرائم منسٹر صاحب کی تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یار آپ کیا باتیں کرتے ہیں. آج آپ نے اسپیچ کی ہے، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ وہی باتیں وہی اسپیچ پارلیمنٹ میں کرتے. اس سے تھوڑی دیر قبل پارلیمنٹ میں سیشن ہو رہا تھا، آپ نے پارلیمنٹ میں نہیں کی اور آ کر باتیں وہی کی ہیں جی یہ انڈیا سے چل رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، انہوں نے یرغمال بنایا ہے. آپ کے پاس کیا کنکلوژن ہے، کیا حل آپ لوگوں نے نکالا ہے اب تک؟ آپ اس قدر نالائق لوگ ہیں، نااہل لوگ ہیں. کل تک تو اپوزیشن کہتی تھی، اب تو سامنے آ گیا سب کو کہ یار آپ لوگ نالائق، نکمے، نااہل، نان ڈیزرونگ. آپ معاملات کو ہینڈل ہی نہیں کر پاتے، آپ معاملات کی سنگینی کو ہی نہیں سمجھتے. آپ نے سادہ لوگوں کے اوپر ڈائریکٹ فائر کیا. سی ایم صاحب کا پتہ نہیں ہے، ترجمان کا پتہ نہیں ہے. خدارا ایسے ملک نہیں چلتے. ایسے تو گدھا گاڑی بھی نہیں چلتی، اسے بھی وہ رائٹ لیفٹ دیکھ کے کرنا پڑتا ہے کہ بھائی کہیں موڑنا ہے. تو لہٰذا میری ریکویسٹ تمام پاکستانیوں سے، تمام دوستوں سے یہ ہے کہ اس طرح کے جب انسیڈنٹ ہوں، جب ریاستی جبر ظلم ہو تو پھر سٹینڈ کر جائیں، اپنے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اور جو ظالم ہے، ظلم کا ایک دن خاتمہ ہوتا ہے اور ظالم کا نام مٹ کر ہی رہتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں بہت ساری چیزیں سامنے آئے گی. انہوں نے مین اسٹریم میڈیا پر پابندی لگا دی، انہوں نے الیکٹرانک میڈیا پر پابندی لگا دی، انہوں نے سوشل میڈیا کے جو بڑے بڑے پیجز ہیں ان کو جو ہے وہ کسی کو روکنا شروع کر دیا. یہ کہ جی ہم کارروائی کریں گے، آپ نے کل عدم قرار دے دیا. خدارا یہ غیر آئینی، غیر قانونی کام ہے اور ان کی ہر محاذ پر ہمیں مذمت کرنی چاہیے. جب تک ہم مذمت نہیں کریں گے، ہم تو کہتے ہیں بھائی ہمارا ٹی ایل پی سے کیا تعلق ہے، ہم کہتے ہیں یار ہمارا ان سے کیا تعلق ہے. آپ مذمت کریں کہ پولیس کو آگے کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور پولیس بھی تو پابند ہے نا آگے، جو ان کو پیچھے سے آرڈر مل رہا ہے. اور آپ مذمت کریں کہ کیا ضرورت تھی آپ لوگوں کو کہ آپ نے ان نہتے شہریوں کے اوپر گولیاں برسائیں. اور اگر آج ہم لوگ کھڑے نہ ہوئے، اگر آج ہم لوگوں نے ریئیکٹ نہ کیا تو یقین کریں یہ آگ کل تک پنجاب سے باہر تھی، اب پنجاب کے اندر بھی آ گئی ہے، لاہور کے اندر بھی آ گئی ہے. لاہور سے میری بڑی وابستگی ہے اور لاہور سے اتنا پیار ہے، اور یقین کریں کہ لاہور میں جب گولی چلتی ہے تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. بہرحال اگین ریکویسٹ، وی شوڈ اسٹینڈ دیز پروٹیسٹرز، دیز سٹیزن آف پاکستان اینڈ ڈیمانڈ ٹو اسٹیٹ اور رائٹس. ہمیں اسٹیٹ سے اپنے رائٹس کا مطالبہ کرنا چاہیے، انسٹیڈ آف کہ ہم جو ہے وہ یہ سوچیں کہ یار ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں یا ان کے ساتھ ان کا پتہ نہیں کیا معاملہ ان کا کچھ بھی ہو. لیکن جب خون کا قطرہ گرتا ہے، جب خون بہتا ہے تو وہ رائے گا نہیں جاتا، اس کا حساب دینا پڑتا ہے. اور انشاءاللہ اللہ رب العزت اوپر ہے، نیچے میرے ملک کے غیور نوجوان ہیں، بہادر نوجوان ہیں، اور ایک دن آئے گا یہ تمام ظالم جو ہیں ان کو اس خون کا حساب دینا پڑے گا. اور یاد رکھیں، پاکستان زندہ باد.